बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज का दिन जी इंतहाई अहमियत का हामिल था। आज 3 दरखास्तों की समाअत हुई। मुगविया बच्ची केस में मुल्जिमान की मुश्किलात हर गुजरते दिन के साथ जो है वो बढ़ती जा रही हैं और आज तो इसमें बेपनाह इजाफा जो है देखने में आया है। आपको बताती चलूं कि जो इस केस का मरकजी मुल्जिम है ज़हीर अहमद की मुकदमा ख़त्म करने की दरख्वास्त सिंध हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दी है और कह दिया है कि जी जनाब आप ट्रायल कोर्ट से रुजू करें। सिंध हाई कोर्ट में बच्ची के केस के जो मरकजी मुल्जिम है ज़हीर अहमद के मुकदमा ख़त्म करने और मुद्दई मुकदमा की जानिब से तफ्तीशी ऑफिसर तब्दील करने से मुतालिक दरखास्तों को इस वक्त मुस्तरद कर दिया है। आपको बताती चलूँ कि केस का जो मरकजी मुल्जिम है ज़हीर अहमद की जानिब से मुकदमा ख़त्म करने की दरख्वास्त दी गई थी, जबकि मेहदी अली काज़मी के जानिब से तफ्तीशी ऑफिसर को तब्दील करने की दरख्वास्त दी गई थी। मैं आपको बताती चलूँ कि जो सिंध का 2 रुकनी बेंच है उसने मुल्जिम ज़हीर की दरख्वास्त नाकाबिल समात करार देकर खारिज की है और मेहदी अली काज़मी की दरख्वास्त को अदालत ने निपटा दिया है और मुल्जिम ज़हीर की जानिब से एक और दरख्वास्त पर जो है अदालत ने नोटिस जारी कर दिए गए हैं। तो सिंध हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच है और आपको बताती चलूँ कि बड़ी इंपॉर्टेंट अहम तरीन की दरख्वास्तें थी। मुल्जिम की तरफ से दरख्वास्त दी गई थी कि जी जो मेहदी अली काज़मी की बेटी है उसका 164 का बयान हुआ है और इस हवाले से ये भी कहा गया कि पुलिस ने 161 का बयान भी रिकॉर्ड किया है। तो इन बयानात की रोशनी में एफआईआर जो थाना अल-फलाह में है उसको कलअदम करार दिया जाए, यानी कि उसको ख़त्म कर दिया जाए। मेहदी अली काज़मी के वकील जिब्रान नासिर साहब जो हैं उन्होंने बड़े ही अच्छे अंदाज में दलाइल दिए, ना सिर्फ दलाइल दिए बल्कि इनके परखचे उड़ा के रख दिए, क्योंकि देखिए जी ये लोग बड़ा मिसगाइड कर रहे हैं। मैं थोड़ा सा आगे चल के आपको बताती हूँ कि किस तरह से मिसगाइड कर रहे हैं, किस तरह से केस का रुख तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं। अंदर अदालत में होता कुछ है, बाहर आके कुछ बताने की कोशिश करते हैं। तो जब मेहदी अली काज़मी के वकील है जिब्रान नासिर, उन्होंने जो है अदालत में कहा कि जी चालान तो इस वक्त ट्रायल कोर्ट में जमा हो चुका है और जो चालान जमा हुआ है उसमें मुल्जिमान के खिलाफ जो है संगीन नौयत की दफात लगाई गई हैं, यानी कि ज़हीर और शबीर के खिलाफ जो है वो ऐसी दफात इस वक्त लगाई गई हैं जो नाकाबिल ज़मानत है। तो इस वक्त ये जो है किस तरह से खारिज किया जा सकता है, किस तरह से ये मुकदमा ख़त्म कर दिया जा सकता है, किस तरह से कहा जा रहा है कि जी इस केस की जो एफआईआर जो थाना अल-फलाह में है उसको कलअदम करार दिया जाए। अब तो इंतहाई अहम नौयत की दफात जो है लगाई गई हैं जो नाकाबिल ज़मानत है। यानी कि देखिए मैं आपको बताती चलूँ कि इनको ज़मानत नहीं मिलने वाली, इनका जो मुकद्दर है वो जेल में ही है। इनको नहीं पता कि इन पर कितनी संगीन तरीन दफात लग चुकी हैं, इनको अंदाज़ा नहीं है। इनको लग रहा है कि जी ये मजाक हो रहा है और इस मजाक में ये जो करण अर्जुन है ना, इन्होंने वापस नहीं जाना, अब इन्होंने जाना है आगे से आगे और इनकी वापसी नामुमकिन हो चुकी है। तो उन्होंने जिब्रान नासिर ने बड़े अच्छे अंदाज में अंदर दलाइल मुकम्मल किए और बताया कि जी अब तो बड़ी संगीन नौयत की दफात लग चुकी हैं, चालान भी जमा हो चुका है और ज़मानत भी इस पर नहीं होगी। चालान जमा होने के बाद ये सब बहुत अजीब और वियर्ड किस्म का है, जिस पर अदालत ने मुल्जिमान की दरख्वास्त नाकाबिल समात करार देकर इसको खारिज कर दिया है। यानी कि इनको जन्नाटेदार थप्पड़ पड़ा है, इनको मुंह पर चपेड़े पड़ी हैं। इनको लग रहा था कि जी वाह मामला तो अभी भी हमारे कंट्रोल में है, क्योंकि इनको पता है कि जी हम जो भी कहानी अंदर हो अदालत के अंदर, इन्होंने झूठ बोलना है। झूठों का टोला जो है सुबह से कहानी अलग किस्म की सुना रहा है और जश्न मना रहा है। मुझे बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आए, बेचारे बड़े मिसगाइड हो रहे हैं, कहते हैं कि जी मामला आप लोग तो कुछ और लिख रहे हैं और ये लोग कहानी सुना रहे हैं कि जी इनकी फतह हुई है, जश्न मनाने का वक्त आ चुका है, हमारी फतह हुई है। तो भाई कौन सी फतह हुई है? ये दरख्वास्त जो है वो नाकाबिल समात करार देकर इसको खारिज कर दिया गया है, इसमें फतह कहाँ से करार दी जा रही है? मैं आपको फिर बताती हूँ कि जो लोग आपको मिसगाइड कर रहे हैं आप लोग उनको ना जाके सुने, उनका तो काम ही लोगों को गुमराह करना है। पहले दिन से इस केस में वो लोगों को गुमराह करने में लगे हुए। अच्छा जी, इसके बाद जी मेहदी अली काज़मी ने दरख्वास्त दी थी तफ्तीशी ऑफिसर के हवाले से कि जो अभी इस वक्त सईद रिन साहब हैं उन पर काफ़ी शकों को शुबहात का उन्होंने जो है एतराफ़ किया। कहा ऐसा लग रहा है कि तफ्तीश जो है वो सही अंदाज में नहीं हो रही, ये केस बहुत इंपॉर्टेंट है, हाई प्रोफाइल केस बन चुका है। तो हम चाहते हैं कि इस केस की तफ्तीश जो है वो DIG सतह का ऑफिसर इसके लिए मुकर्रर किया जाए और बहुत अच्छे अंदाज में जो है इसकी तफ्तीश होना ज़रूरी है। अदालत ने जी दरख्वास्त निपटा दी कि मामला ट्रायल कोर्ट में ज़ेर समात है, इसलिए वही जो है इसका फैसला करेंगे। इस पर भी इन्होंने सुबह से गलत अंदाज में ढंडोरा पीटा हुआ है कि जी देखें ये बार बार तफ्तीशी ऑफिसर जो है वो चेंज कर रहे हैं। देखिए जी आप खुद सोचें, अगर आप कोई एम्प्लॉय रखते हैं, आप मालिक हैं, आप कोई एम्प्लॉय रखते हैं और आप उसके काम से सेटिस्फाइड नहीं, आपको पता है कि काम और अच्छे अंदाज में हो सकता है,
اور ہونا چاہیے، اور آپ اس وقت پیسے دے رہے ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں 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 ہمیں کسی اور بندے کو رکھنا چاہیے. جب تک آپ سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے آپ جو ہے بندے چینج کرتے رہتے ہیں. تو یہاں پر تو معاملہ کسی کی زندگی کا ہے نا، ایک بچی کی زندگی کا معاملہ ہے. اگر والدین ان کے وکلا سیٹسفائیڈ نہیں ہوں گے تو وہ بار بار چینج کرنے کی درخواست دیں گے، وہ بار بار یہ بات بولیں گے کہ جی تبدیل کریں. ہم اگر اپنے گھروں سے اس چیز کو تھوڑا سا سوچ لیں کہ ہم کسی سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے اور ہم اس کو پیسے دے رہے ہوتے تو ہم کہتے ہیں کہ یار نہیں نہیں ہم سیٹسفائیڈ نہیں ہے، تو بھائی یہ تو کسی کی زندگی کا سوال ہے. کسی کی پوری زندگی جو ہے اس کیس پر منحصر ہے، اور ایک بندے کی زندگی نہیں ہوتی، پھر پورا خاندان اس زندگی سے جو ہے اٹیچ ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی جج صاحب نے یہ کوئی بات نہیں کہی کہ جی ایسا نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ جی یہ کہہ کر درخواست جو ہے نپٹائی گئی ہے کہ جو معاملہ اس وقت ٹرائل کورٹ میں زیر سماعت ہے، اسی لیے وہ یہ فیصلہ کریں گے. تو اس کو بڑا غلط انداز میں جو ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے. اچھا جی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جو ظہیر احمد ہے اس کی بھی ایک درخواست تھی، پروسیکیوشن کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دی تھی. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو دوران سماعت ظہیر احمد کا وکیل ہے اس نے کہا جی پروسیکیوٹر جنرل سندھ جان بوجھ کر توہین عدالت کر رہے ہیں. دوران سماعت ظہیر احمد کے وکیل نے یہ بھی کہا کہ جی جسٹس محمد جنید غفار کا 6 جون کا فیصلہ پڑھ لیا جائے. اس میں سندھ ہائی کورٹ نے پروسیکیوٹر جنرل سندھ فیض ایچ شاہ کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر ذاتی حیثیت میں جو ہے وہ طلب کر لیا ہے اور کہا ہے کہ جی یہ معاملہ جو ہے وہ اس کو دیکھا جائے. اچھا جی ظہیر احمد کا جو وکیل ہے اس کا کہنا ہے کہ یہ عدالت کی عزت اور وقار کا مسئلہ ہے، پروسیکیوٹر جنرل سندھ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے اور ہر حال میں ایڈوکیٹ جنرل کا بیان جو ہے وہ ریکارڈ کیا جائے. ظہیر احمد کے وکیل نے اندر بڑے پھڑے ماری. اس نے کہا کہ جی نکاح تو پنجاب میں ہوا ہے، یہاں پر قانون لاگو نہیں ہوتا، سندھ چائلڈ میرج قانون اس کیس پر کسی صورت لاگو نہیں ہونا چاہیے. تو پھر انہوں نے کہا کہ جی کم عمری کی دفعات جو ہے وہ لگا دی گئی ہیں، بڑی ساری کہانیاں اندر انہوں نے سنائی. انہوں نے کہا کہ جی ظہیر احمد کی جانب سے جمع کرائی گئی درخواست میں پروسیکیوٹر جنرل سندھ تفتیشی آفیسر سعید رند کو فریق بنایا گیا ہے. عدالت نے حکم دیا کہ جی کیس کا چلان تو جمع ہونے کے بعد ٹرائل کورٹ سے اب رجوع کیا جائے. اس پر ظہیر احمد کے وکیل کا کہنا تھا کہ مدعی مقدمے کے وکیل کو اس کیس میں حقائق معلوم ہی نہیں، چالان جمع ہوا مگر اسکروٹنی مراحل میں ہے. پھر جی مدعی مقدمہ کے وکیل کا کہنا تھا کہ ہم اس کیس میں تفتیشی آفیسر تبدیل کرنا چاہتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ جی ظہیر کی مبینہ جو بچی سے ملاقات ہے اس کو روکا جائے. تو پھر بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں اور انہوں نے یہی بات بولی ہے کہ ڈی آئی جی لیول کا جو ہے کوئی آفیسر جو ہے اس کیس کو سپروائز کرے، ہم یہ چاہتے ہیں. جبران ناصر نے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے رکھی. انہوں نے بتایا کہ جی معاملات جو ہیں وہ اچھے انداز میں ہو رہے ہیں اور ساری چیزیں جو ہیں اچھے انداز میں انشاءاللہ تعالی چلیں گی. تو میں پھر آپ کو یہ بات بولوں گی کہ اندر کچھ اور ہوتا ہے. ان کا جھوٹا سستا قسم کا رپورٹر جو ہے وہ باہر آ کے اپنی ماں کو غلط انفارمیشن دیتا ہے. اس کی ماں جو ہے اس کو کچھ پتا نہیں ہوتا کیا سچ ہے کیا غلط ہے، عدالتی کارروائی کسے کہتے ہیں، چالان کیا ہوتا ہے، دفعات کون سی لگی ہیں، کیا معاملہ ہے کیا نہیں. وہ سستی اداکارہ جو ہے منہ اٹھا کے غلط ملت قسم کی چیزیں جو ہے وہ آ کر ولاگ کا حصہ بنا دیتی ہے. ٹھیک ہے، کچھ اس کو سر پاؤ نہیں پتا. اسی لیے میں کہتی ہوں انسان کو نوٹس بنانے چاہیے. اس میں کیا شرمندگی ہے کہ انسان نوٹس بنا لے، آپ غلط ملت تو نہیں بتائیں گے، لیکن ان کا پروپیگنڈا یہ ہے کہ انہوں نے غلط قسم کی انفارمیشن دنیا کو دینی ہے تاکہ اس کیس میں ہر وقت جو ہے وہ ہڑبڑی مچا کے رکھیں. لیکن جی اب ایسا نہیں ہوگا، انشاءاللہ تعالی حق اور سچ کی جیت ہوگی. جو معاملات غلط انداز میں آپ کو بتانے کی کوشش کریں ان کی بات بالکل بھی نہ سنیں، کیونکہ معاملات اس طرح سے ہوتے ہی نہیں ہیں جس طرح سے یہ دکھانے کی کوشش کرتے ہیں.